अली अमीन गंडापुर से रब्ता हुआ। अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा कि हम बेगैरत नहीं हैं, पाकिस्तानी कौम के बच्चे हैं। मैं अपने खजाने से जितने पैसे हैं इनकी एवैक्यूएशन पे, इनको वहाँ से निकालने के लिए, टिकट तक देने के लिए तैयार हूँ। इन बच्चों की जिंदगियाँ बहुत कीमती हैं और ये समझें, शहबाज शरीफ साहब समझें और नवाज शरीफ साहब समझें, इसी तरह जरदारी साहब समझें, बिलावल भुट्टो साहब समझें, तमाम जो इस वक्त ट्रेजरी बेंचेस पे बैठे, जो वफाकी हुकूमत के दावेदार हैं, इनको ये समझना चाहिए कि अगर इनकी औलादें होती तो ये क्या करते। इनको प्रायोरिटी पे, इनको वहां से निकालना इनकी अवलीन तरजीह होनी चाहिए। और इस सिलसिले में आज के दिन बहुत कीमती है और किर्गिस्तान की गवर्नमेंट को एंगेज करना, किर्गिस्तान की गवर्नमेंट को ये बावर कराना कि इन बच्चों की ज़िंदगी हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। इस सिलसिले में हम भी, और मैं बिलखसूस ट्विटर स्पेस पे वो तमाम कीबोर्ड वॉरियर्स, कल मैं आज सुबह तकरीबन 2:30 बजे तक मैं जब ट्विटर स्पेस पे था तो मुझे बताया गया कि 28-29 घंटे से ये वो पाकिस्तानी है जो अमेरिका, यूरोप, पाकिस्तान और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में बसने वाले। इसमें एक बच्चा राशिद महमूद कोहाट तोबाला का भी है। ये सारे दियारे गैर में बैठ के नॉन स्टॉप 29 घंटे। और मैं जब वहां से निकला हूं, क्योंकि मैंने अली अमीन गंडापुर साहब जाग रहे थे, मैं उनके साथ राब्ते में था। और मैं यहाँ पे अप्रिशिएट करूंगा, सरदार एयाज सादिक साहब भी मेरे साथ राब्ते में थे। सिर्फ ये बताना चाह रहा हूं कि कीबोर्ड वॉरियर्स, आपकी अजमतों को सलाम है। आप अपनी नींदें आपने हराम की हुई हैं, आपके दिल में दर्द है। और जब कौम बड़ी गैरतमंद कौम है, जब हम पे आजमाइश आती है तो हम एक हो जाते हैं। ये वक्त एक होने का है और इस मुश्किल घड़ी में हमने इनके लिए हर वो तरीका इख्तियार करना है जो जिनसे ये इनकी जाने भी महफूज हों और ये जल्द अज जल्द अपने प्यारों के पास आ पहुँच सके। रब्बिश अली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल मौलाना अज़ीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानियों, पिछले 2 दिन से किर्गिस्तान में पाकिस्तानी बच्चे और बेटे और बेटियां, बिलखसूस 13 से 14 हज़ार स्टूडेंट्स हैं और तकरीबन 5,000 लेबर हैं। इनकी ज़िंदगियां दाव पे हैं और इस हवाले से रात को तकरीबन 3 बजे तक मैं स्पीकर कौमी असम्बली सरदार एयाज सादिक साहब, ट्विटर स्पेसेस पे बहुत सारे पाकिस्तानी और वो बच्चे जो किर्गिस्तान में पढ़ रहे हैं वो, और उससे पहले भी तमाम वो स्टेक होल्डर्स जिनके वालिदैन और वो बच्चे जो किर्गिस्तान में, उनसे राब्ते में हम। मैं सबसे पहले ये कहना चाहूँगा कि वो कोऑर्डिनेटेड एफर्ट्स जिसकी ज़रूरत थी वो वफाक ने वो इनिशिएटिव नहीं लिया। इस वक्त हम पॉइंट स्कोरिंग नहीं कर रहे, ये पाकिस्तान के बच्चों की और पाकिस्तान के उन पढ़े लिखे बच्चों की ज़िंदगी का सवाल है। और 5,000 वो लेबर जो मेरे हैं उनकी ज़िंदगी और इज़्ज़त का सवाल है। तो सबसे पहले 2 दिन पहले जब रात को 1 बजे सलीम अल्ताफ़ साहब एडवोकेट, उनकी बेटी भी किर्गिस्तान में पढ़ती है, मेरी बेटी है, उनके बच्चों ने मुझे रीच आउट किया। उसके बाद मैंने स्पीकर कौमी असम्बली से बात की। स्पीकर कौमी असम्बली ने मुझे कहा कि जी मैं कांटेक्ट में हूँ फॉरेन सेक्रेटरी के साथ, इसी तरह फॉरेन मिनिस्टर के साथ, और पाकिस्तान में जो किर्गिस्तान का सफ़ीर है और इसी तरह पाकिस्तानी सफ़ीर जो किर्गिस्तान में है। अब उसके बावजूद ये जो रात गुजरी है इसमें अल्लाह ने करम किया है, दरवाज़ों पे थोड़ी बहुत दस्तक बच्चों की दी गई है, लेकिन वो हजूम, वो लूट मार या मार कुटाई नहीं हुई। रब ने करम किया है। लेकिन इससे पिछली रात को जो नुकसान हुआ है उससे बच्चे खाइफ थे, उनके कमरों में, अपने फ्लैट्स में वो बंद हैं, उनके पास खाने पीने की चीज़ों की कमी थी। तो फिर अली अमीन गंडापुर से रब्ता हुआ। अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा कि हम बेगैरत नहीं हैं, पाकिस्तानी कौम के बच्चे हैं,
میں اپنے خزانے سے جتنے پیسے ہیں ان کی ایویکویشن پہ، ان کو وہاں سے نکالنے کے لیے ٹکٹ تک دینے کے لیے تیار ہوں. اور اس حوالے سے انہوں نے کرغزستان کے سفیر کو لکھا، پھر پاکستانی سفیر جو کرغزستان میں ہیں ان سے بھی رابطہ کیا. انہوں نے آل آؤٹ سپورٹ. لیکن اس ٹائم جو ابھی حالات ہیں، آج بھی 2 فلائٹس کرغزستان سے آ رہی ہیں. میں یہ بطور ایک پاکستانی اور کیونکہ پاکستان کے تمام صوبوں کے جو بچے وہاں پہ ہیں وہ ہمیں ریچ آؤٹ کر رہے ہیں اور وہ ویڈیوز بھی شیئر کر رہے ہیں. والدین کی اپنے شدید غصے بھی ہیں، ان کے بہت سارے سوالات ہیں. میں اس طرف نہیں جانا چاہوں گا. اس وقت جو ہمارے سفیر ہیں کرغزستان میں، یہ آپ کی اخلاقی ذمہ داری ہے. ابھی سننے میں آ رہا ہے کہ اسحاق ڈار صاحب اور امیر مقام صاحب جا رہے ہیں. ان کو ایک دن پہلے چلے جانا چاہیے تھا. دیر آئے درست آئے. ان بچوں کی سیکیورٹی، ان کا تحفظ، ان کے لیے کھانے پینے کی اشیاء پرووائڈ کرنا، ان کو اپنے ہاسٹل سے سیف پیسج دینا ایئرپورٹ تک، کیونکہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اعتبار کسی پہ بھی نہیں ہے. اور ایئرپورٹ سے ان بچوں کو پاکستان پہنچانا یہ ہماری اولین ترجیح ہونی چاہیے. اس سلسلے میں پاکستان تحریک انصاف چیئرمین بیرسٹر گوہر صاحب، اسی طرح ہمارے علی امین گنڈاپور صاحب، اور اپنی بساط کے مطابق وہ تمام پارلیمنٹیرینز، پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے جن کو پوری پاکستانی قوم محبت کرتی ہے، وہ ان سے رابطے میں ہے. تو میں ایک دفعہ پھر یہ باور کرانا چاہتا ہوں جتنے بھی بچے اور بچیاں ہیں جو ہماری وہاں پہ کرغزستان میں، ان کے والدین کو، اسی طرح ان لیبر کے خاندان کے تمام افراد کو، کہ انشاءاللہ ہم پوری ایمانداری نے، ایک نیتی سے اس چیز کو لے کے آگے چل رہے ہیں. اور اس ٹائم ہماری وفاق سے بھی یہ بھرپور ہم ان سے اس بات کی توقع رکھتے ہیں کہ وہ اس سلسلے میں آل آؤٹ جائیں گے. ان بچوں کی زندگیاں بہت قیمتی ہیں، اور یہ سمجھیں، شہباز شریف صاحب سمجھیں، اور نواز شریف صاحب سمجھیں، اسی طرح زرداری صاحب سمجھیں، بلاول بھٹو صاحب سمجھیں، تمام جو اس وقت ٹریجری بینچز پہ بیٹھے ہیں، جو وفاقی حکومت کے دعوے دار ہیں، ان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اگر ان کی اولادیں ہوتی تو یہ کیا کرتے. ان کو پریورٹی پہ ان کو وہاں سے نکالنا ان کی اولین ترجیح ہونی چاہیے. اور اس سلسلے میں آج کا دن بہت قیمتی ہے، اور کرغزستان کی گورنمنٹ کو انگیج کرنا، کرغزستان کی گورنمنٹ کو یہ باور کرانا کہ ان بچوں کی زندگی ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. اس سلسلے میں ہم بھی، اور میں بالخصوص ٹویٹر سپیس پہ وہ تمام کی بورڈ واریئرز، کل میں آج صبح تقریباً 2:30 بجے تک میں جب ٹویٹر سپیس پہ تھا تو مجھے بتایا گیا کہ 28-29 گھنٹے سے یہ وہ پاکستانی ہے جو امریکہ، یورپ، پاکستان اور دنیا کے مختلف ممالک میں بسنے والے. اس میں ایک بچہ راشد محمود کوہاٹ توغبالا کا بھی ہے. یہ سارے دیار غیر میں بیٹھ کے نان سٹاپ 29 گھنٹے. اور میں جب وہاں سے نکلا ہوں، کیونکہ میں نے علی امین گنڈاپور صاحب جاگ رہے تھے، میں ان کے ساتھ رابطے میں تھا. اور میں یہاں پہ اپریشیٹ کروں گا، سردار ایاز صادق صاحب بھی میرے ساتھ رابطے میں تھے. صرف یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ کی بورڈ واریئرز، آپ کی عظمتوں کو سلام ہے. آپ اپنی نیندیں آپ نے حرام کی ہوئی ہیں، آپ کے دل میں درد ہے. اور جب قوم بڑی غیرت مند قوم ہے، جب ہم پہ آزمائش آتی ہے تو ہم ایک ہو جاتے ہیں. یہ وقت ایک ہونے کا ہے، اور اس مشکل گھڑی میں ہم نے ان کے لیے ہر وہ طریقہ اختیار کرنا ہے جن سے یہ ان کی جانیں بھی محفوظ ہوں اور یہ جلد از جلد اپنے پیاروں کے پاس آ پہنچ سکے. آپ سب زندہ باد، پاکستانی قوم زندہ باد، عمران خان زندہ باد. تھینک یو سو مچ.